बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि कौम की मेहनत से मुल्क अब टेक ऑफ की पोजीशन में आ गया है। मौजूदा बजट में मुआशी तरक्की पर खुसूसी तवज्जो मरकूज़ की है। वफाकी काबीना के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हजाज कराम को हज की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म ने फ़लस्तीन में जारी इसराइली बर्बरियत की शदीद मज़म्मत की। शहबाज शरीफ ने कहा कि फ़लस्तीन में जारी बर्बरियत असर हाज़िर का बदतरीन जुल्म है। आलमी बरादरी गज़ा में फौरी जंगबंदी के लिए किरदार अदा करे। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क की मईशत बेहतर हो रही है। गुज़श्ता सवा साल कई चैलेंजेस का सामना रहा। आम आदमी और तनख्वाहदार तबके ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। मईशत में इस्तेहकाम के मुस्बत इशारे सामने आए हैं। और उन्होंने मज़ीद कहा कि हालिया जंग में मुआशी तौर पर मजबूत मुल्क को शिकस्त फाश दी है और मुआशी मैदान में भी मुखालफिन को शिकस्त देकर मुल्क की मुस्तकबिल ताबनाक बनाने के लिए पुरअज़्म है। मुल्क की सलामती और दिफा के लिए हम वक्त तैयार हैं। इजलास में भारत की जानब से सिंध-ताज मुआहदे की एकतरफा मुअत्तली पर शदीद इजहार बरहमी किया गया। वज़ीर आज़म ने कहा कि भारत सिंध-ताज मुआहदे से दस्तबरदार नहीं हो सकता। भारत पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल नहीं कर सकता। वज़ीर आज़म ने बजट के हवाले से खजाना समेत तमाम वजारतों की मेहनत को सराहा। इजलास में वफाकी काबीना ने वफाकी बजट बराए माली साल 2025-26 के हवाले से तजावीज़ और फाइनेंसिंग बिल 2025-26 का मसवदा मंजूर करते हुए कौमी असम्बली में भिजवा दिया। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने जस्टिस सरदार लियाकत हुसैन से कायम मकाम चीफ जस्टिस हाई कोर्ट आज़ाद कश्मीर के ओहदे का हलफ ले लिया। जम्मू कश्मीर हाउस इस्लामाबाद में हलफ बर्दारी की तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनारुल हक भी मौजूद थे। तकरीब में सबकदोश होने वाले चीफ जस्टिस जस्टिस सदाकत हुसैन राजा, हाई कोर्ट के जस्टिस साहिबान, जस्टिस सैयद शाहिद बहार, जस्टिस सरदार मोहम्मद एजाज खान, जस्टिस चौधरी खालिद रशीद, साबिक सदूर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार मोहम्मद याकूब खान, साबिक सीनियर जज सुप्रीम कोर्ट जस्टिस गुलाम मुस्तफ़ा मुग़ल और साबिक कायम मकाम चीफ जस्टिस असर सलीम बाबर समेत साबिक जजेस, वज़राए हुकूमत और आज़ाद कश्मीर के तमाम वकला ने शिरकत की। इस मौके पर सेक्रेटरी कानून मोहम्मद सज्जाद ने नौमुंतहिनात कायम मकाम चीफ जस्टिस हाई कोर्ट आज़ाद कश्मीर का नोटिफिकेशन पढ़कर सुनाया। स्पीकर कौमी असम्बली एयाज सादी की ज़ेर सदारत बजट इजलास हुआ, जिसमें वफाकी वज़ीर ख़जाना और महसूलात मोहम्मद औरंगज़ेब ने बजट 2025-26 पेश किया। कौमी असम्बली का बजट इजलास 5 बजे तलब किया गया था और ताहम तकरीबन आधे घंटे की ताख़ीर से इजलास शुरू हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी ऐवान में मौजूद थे। कौमी असम्बली बजट इजलास के दौरान अपोजिशन लीडर ने बात की इजाज़त का मुतालबा किया। इजाज़त न मिलने पर एहतजाज शुरू कर दिया। अपोजिशन ने ऐवान में शोर शराबा, डेस्क बजाकर, नारे लगाकर एहतजाज किया। अपोजिशन अरकान ने एजेंडा की कॉपियाँ फाड़ दी और अपोजिशन अरकान ने मुसलसल एहतजाज शोर शराबा जारी रखा। मुस्लिम लीग नून के अरकान ने वज़ीर आज़म के गिरद हसार बना दिया। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने बजट इजलास से खिताब करते हुए कहा कि यह बजट इंतहाई अहम और तारीखी मौके पर पेश किया जा रहा है। हालिया पाक भारत जंग में कौम ने यकजहती का मुजाहरा किया। हालिया जंग में कामयाबी पर अस्करी और सियासी क़यादत को मुबारकबाद देता हूँ। आलमी बरादरी में पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हुआ है। उन्होंने कहा कि कौमी अज़्म और यकजहती को बरूएकार लाते हुए हमारी तवज्जो अब मुआशी तरक्की पर है। मुआशी इस्लाहात के ज़रिए मुआशी इस्तेहकाम लाया गया। मईशत की बेहतरी के लिए कई इक़दाम किए। इफ़रात ज़र में नुमायाँ कमी हुई और तरसीलात ज़र 10 माह में $36 अरब रहीं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि हमारी मुल्क की ग्रोथ तरक्की पजीर ममालिक में भी सबसे कम है। निजी न्यूज़ चैनल से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर का कहना था कि कल इक्तसादी सर्वे रिपोर्ट हुकूमत की मुआशी कारकर्दगी की मायूस कुन इक्कासी करती है और हुकूमत के पास IMF और तमाम इदारों का ताउन रहा। सियासी जोड़ तोड़ के बाद भी हुकूमत कोई टारगेट हासिल न कर सकी। उन्होंने कहा कि ग्रोथ तरक्की पजीर ममालिक में भी सबसे कम है और तनख्वाह
صرف پارلیمنٹیرینز کی بنی ہیں اور اسٹرکچر ریفارم زیرو، پینشن ریفارم زیرو، حکومت کسی ایک بھی ادارے کی نجکاری نہیں کر سکی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ حکومت کے مطابق بینظیر انکم سپورٹ میں 30 ارب اور بیت المال میں 8 ارب خرچ کیے اور روٹی سب کے لیے پر کروڑوں خرچ ہوئے۔ حکومت سے کوئی پوچھے یہ پیسے جاتے کہاں ہیں۔ بیرسٹر گوہر کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے دور میں ریمنسٹنس 32 ارب روپے ڈالر تھیں اور ابھی تک اس کا آدھا بھی نہیں ہوا۔ سیاست کو معیشت سے الگ کریں، ہماری اچھی تجاویز پر عمل کریں۔ ملک گیر احتجاج میں اس بار اسلام آباد نہیں آئیں گے اور لوگ بہت نکلیں گے۔ وزیر توانائی آزاد کشمیر چودھری ارشد حسین کی مقبولیت میں دن بدن اضافہ ہونے لگا۔ کونسلر سجاد طارق نے وزیر توانائی آزاد کشمیر چودھری ارشد حسین اور چودھری صہیب ارشد کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ وزیر توانائی چودھری ارشد حسین نے نیو جبر میں کارنر میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جبر ہمارا گھر ہے اور یہاں کے تمام مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے۔ بجلی کے مسائل پول اور ٹرانسفارمر کی فراہمی سے حل ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت ریاست کے عوام کی بہتری اور فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہی ہے اور اس خطے کو مثالی خطہ بنائیں گے، جبکہ چودھری صہیب ارشد کا کہنا تھا کہ وزیر حکومت چودھری ارشد حسین کی قیادت میں نوجوانوں کو روزگار کے مواقع فراہم کر رہے ہیں۔ بے روزگاری کا خاتمہ اولین ترجیحات میں شامل ہے، کھڑی شریف کے تمام مسائل حل کر رہے ہیں۔ اور اس موقع پر کونسلر سجاد طارق اور ان کے خاندان سمیت وزیر توانائی چودھری ارشد حسین کی حمایت کا اعلان کیا گیا۔ وائس چیئرمین بار کونسل آزاد کشمیر عقاب احمد ہاشمی ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ چیف جسٹس ہائی کورٹ نے مستقل چیف جسٹس کے بجائے بطور قائم مقام چیف جسٹس حلف لیا گیا ہے، جس پر ہمارے شدید تحفظات ہیں۔ چیف جسٹس کی مستقل بنیادوں پر تعیناتی کا فی الفور نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے۔ وائس چیئرمین بار کونسل آزاد کشمیر عقاب احمد ہاشمی ایڈوکیٹ نے کہا کہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ چیف جسٹس ہائی کورٹ سے مستقل چیف جسٹس کا حلف لیا جائے گا، جبکہ حلف برداری تقریب کے دوران قائم مقام چیف جسٹس کا حلف لیا گیا، جس سے وکلاء میں شدید بے چینی پیدا ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین کشمیر کونسل کی طرف سے جاری ایڈوائز کے مطابق چیف جسٹس سے قائم مقام کے بجائے مستقل چیف جسٹس کا حلف لینا چاہیے تھا، اور ان کا مزید کہنا تھا کہ مستقل چیف جسٹس کا فی الفور نوٹیفیکیشن کیا جائے۔ ہم نے ارباب اختیار کو جو وقت دے رکھا ہے اس کے اندر اگر مستقل چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن جاری نہ کیا گیا تو وکلاء پوری ریاست میں احتجاجی تحریک چلائیں گے، جس کی ساری ذمہ داری ارباب اختیار پر ہوگی۔ بڑی عید پر بڑا میلہ راولہ کوٹ چترا ٹوپی میں 3 روزہ روایتی سپورٹس فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا اور عید کے دوسرے دن سے شروع ہونے والا فیسٹیول 3 روز تک جاری رہا۔ فیسٹیول میں ضلع پونچھ، ضلع باغ اور گرد و نواح کے علاقوں سے کھلاڑیوں اور شائقین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ فیسٹیول کے دوران مختلف روایتی کھیلوں کا انعقاد کیا گیا، جس میں گتکا، رسا کشی، نیزہ بازی، دوڑ کے مقابلے اور کرکٹ، جمناسٹک اور پہاڑی مشاہیہ شامل تھے۔ فیسٹیول میں کھیلوں کے ساتھ ساتھ ثقافتی رنگ بھی نمایاں رہے اور روایتی موسیقی، مقامی رقص اور دستکاری کے سٹالز نے میلے کی رونق کو دوبالا کیا۔ میلے میں خواتین اور بچوں کے لیے بھی خصوصی سرگرمیوں کا اہتمام کیا گیا تھا، جبکہ میلے کی اختتامی تقریب میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں میں انعامات اور اسناد بھی تقسیم کی گئیں۔ ملک میں فی تولہ سونا ہزاروں روپے سستا ہو گیا۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق آج ملک میں فی تولہ سونے کی قیمت 6,100 روپے کم ہو کر 3,52,300 روپے پر آ گئی ہے۔ ایسوسی ایشن کے مطابق ملک میں 10 گرام سونے کی قیمت 5,230 روپے کم ہو کر 3,02,040 روپے ہے۔ دوسری جانب عالمی بازار میں سونے کی قیمت $61 کم ہو کر $3,339 فی اونس پر آ گئی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔